चलो ले चले तुम्हें उस गली जहाँ झूम उठे है हर कोई। ये है महफिले मंजुमात यहाँ हम सुनाए शायरी। आदाब सामाईन, मैं हूं तलहा और आपके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हो गया हूं महफिले मंजुमात सीजन 2 का एपिसोड 8 फ्रॉम द हाउस ऑफ एमिनम स्पॉटलाइट। जिंदगी जब भी तेरी बज़्म में लाती है हमें, ये ज़मीं चांद से रोशन नज़र आती है हमें। जिंदगी जब भी तेरी बज़्म में लाती है हमें, ये ज़मीं चांद से रोशन नज़र आती है हमें। और हर मुलाकात का अंजाम जुदाई क्यों है, हर मुलाकात का अंजाम जुदाई क्यों है। अब तो हर वक्त यही बात सताती है हमें, अब तो हर वक्त यही बात सताती है हमें। दोस्तों, आप समझ गए होंगे हमारे आज की महफिल का मौजू है ज़िंदगी। तो आज ज़िंदगी के ताल्लुक़ से आपको कुछ अशार सुनाऊंगा। ज़िंदगी के ताल्लुक़ से आपने बहुत सारी बातें सुनी होंगी, बहुत सारे फ़लसफ़े सुने होंगे, बहुत सारे गीत सुने होंगे, बहुत सारी फ़िल्में देखी होंगी जो ज़िंदगी की गहराई को आपको समझने को मदद करती होंगी। मगर इंसान ज़िंदगी को तब तक नहीं समझ पाता जब तक इस गहरे समंदर में गोता नहीं लगा ले। दोस्तों, ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बड़ा अजीब फ़लसफ़ा है और इसी फ़लसफ़े को पेश करती हैं शायरियाँ जो आज मैं आपके लिए चुनकर लाया हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के पहले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ ख्वाजा मीर दर्द की। दर्द उर्दू शायरी के एक बहुत ही कद्दावर शायर रहे हैं, बहुत ही अच्छा कलाम कहा करते थे। तो आइए जानते हैं कि आज ख्वाजा मीर दर्द जिंदगी के ताल्लुक़ से कौन सा फ़लसफ़ा पेश करने वाले हैं। आइए समाअत फरमाते हैं। सैर कर दुनिया की गाफिल जिंदगानी फिर कहाँ, सैर कर दुनिया की गाफिल जिंदगानी फिर कहाँ। और ज़िंदगी गर कुछ रही तो, ज़िंदगी गर कुछ रही तो ये जवानी फिर कहाँ, ज़िंदगी गर कुछ रही तो ये जवानी फिर कहाँ। बहुत ही उम्दा कलाम है दोस्तों और बहुत हकीकत है। जी हाँ दोस्तों, ज़िंदगी तभी तक है जब तक जवानी है। जहाँ बुढ़ापा या ये कहें कि अधेड़ उम्र हमारे ऊपर तारी होने लगती है, हम अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा ढलने लग जाते हैं। तो ज़िंदगी उफान पे तभी तक रहती है जब तक जवानी रहती है। बहुत ही प्यारा फ़लसफ़ा था, बहुत ही प्यारा शेर था। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ ब्रिज नारायण चकबस्त की। चकबस्त इनका तखल्लुस था। उर्दू के बहुत ही पुराने, बहुत ही क़दीमी शायर हैं, बहुत ही उम्दा कलाम कहा करते थे। आइए जानते हैं कि चकबस्त साहब आज ज़िंदगी के ताल्लुक़ से कौन सा शेर पेश कर रहे हैं। ज़िंदगी क्या है अनासिर में ज़हूरे तरतीब, ज़िंदगी क्या है अनासिर में ज़हूरे तरतीब। मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। दोस्तों, बहुत ही गहरा, बहुत ही फ़िलासफ़िकल शेर है। इस शेर की फ़िलासफ़ी कुछ इस तरह से है कि कहा जाता है कि ज़िंदगी क्या है, किन्हीं छोटे छोटे मेटल के टुकड़ों को एक जगह जमा कर लिया जाए, एक तरतीब में लगा लिया जाए, एक फहरिस्त में बना दिया जाए और ये ज़िंदगी है। मगर जब यही टुकड़े आपस में उलझ जाते हैं, बिखर जाते हैं, तो फिर वो मौत बन जाती है, वो क़ज़ा बन जाती है। बहुत गहरी, बहुत ही शानदार फ़िलासफ़ी है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शायर की जानिब। बात कर रहा हूँ मुस्तर खैराबादी की। मुस्तर खैराबादी के कई कलाम मैंने आपको पहले भी सुनाए हैं। चलिए एक और कलाम आपके सामने पेश करता हूँ, इस बार ज़िंदगी के ताल्लुक़ से। कहते हैं कि मुसीबत और लंबी ज़िंदगानी, मुसीबत और लंबी ज़िंदगानी, बुज़ुर्गों की दुआ ने मार डाला, बुज़ुर्गों की दुआ ने मार डाला। दोस्तों, बहुत ही प्यारा मिज़ाहिया सा शेर है। कहा जाता है कि अक्सर हमारे बड़े बूढ़े हमें दुआएं देते हैं लंबी उम्र की, कि भाई जुग जुग जियो, दूधो नहाओ पूतो फलो, बड़ी लंबी आयु हो तुम्हारी, बड़ी लंबी उम्र हो तुम्हारी। ऐसी दुआएं अक्सर हमें हमारे बुजुर्ग दिया करते हैं। मुस्तर खैराबादी कहते हैं कि ज़िंदगी अगर इतनी लंबी मिल जाती है तो साथ साथ वो लंबी जिंदगानी के साथ बहुत सारी तकलीफ़ें, बहुत सारे दर्द भी मिल जाते हैं।
اور جب یہ درد، یہ تکلیف، یہ رنج، یہ غم ہمارے دل کے ذریعے سمیٹ لیا جاتا ہے نا، تو پھر زندگی جینے کی خواہش ختم ہو جاتی ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں دوستوں اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں جگر مراد آبادی کی۔ جگر مراد آبادی اردو کے ایک بہت ہی عمدہ شاعر، بہت ہی بڑے شاعر۔ ان کے کئی اشعار میں نے اس محفل میں آپ کو بہت بار سنائے ہیں۔ آئیے آج پھر سناتا ہوں، مگر اس بار زندگی کے تعلق سے۔ آئیے سنتے ہیں کہ جگر مراد آبادی زندگی کے تعلق سے کون سا شعر پیش کر رہے ہیں۔ یوں زندگی گزار رہا ہوں تیرے بغیر، یوں زندگی گزار رہا ہوں تیرے بغیر، جیسے کوئی گناہ کیے جا رہا ہوں میں، جیسے کوئی گناہ کیے جا رہا ہوں میں۔ دوستو، محبت ایک ایسی چیز ہے کہ جب ہمیں کسی سے ہو جاتی ہے تو وہ آدمی جب ہمارے سامنے نہ ہو یا ہمارے ساتھ نہ ہو تو ایسا لگتا ہے کہ ہماری زندگی ختم ہو چلی ہے، ہماری زندگی میں کچھ بچا نہیں، کچھ بقایا نہیں ہے۔ بس اسی احساس کا ذکر کراتا ہے ہمارا یہ شعر جس کو پیش کیا جگر مراد آبادی نے۔ چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے شاعر کی جانب۔ ہمارے اگلے شاعر ہیں جلیل مانک پوری صاحب۔ جلیل مانک پوری صاحب اردو کے بہت پرانے شاعر ہیں، بہت اچھے اچھے کلام انہوں نے لکھے ہیں۔ آج زندگی کے تعلق سے کون سا شعر پیش کرنے والے ہیں، آئیے سماعت فرماتے ہیں۔ زندگی کیا جو بسر ہو چین سے، زندگی کیا جو بسر ہو چین سے، دل میں تھوڑی سی تمنا چاہیے، دل میں تھوڑی سی تمنا چاہیے۔ بہت خوبصورت شعر ہے دوستوں کہا جاتا ہے کہ جب زندگی میں انسان کی ایک تمنا ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے، تب وہ اس کے پیچھے دیوانوں کی طرح کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے، تکلیفیں اٹھاتا ہے، درد سہتا ہے، مگر اس کام کو انجام تک لاتا ہے۔ تو وہی اس شعر میں ذکر کیا گیا ہے کہ زندگی وہ کیا ہے جو چین سے بسر ہو جائے، جو آرام سے بسر ہو جائے۔ تھوڑا جنون زندگی میں چاہیے، ضروری ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے شاعر کی جانب۔ بات کر رہا ہوں فانی بدایونی صاحب کی۔ بہت ہی عمدہ کلام کہتے ہیں، ان کا تخلص ہے فانی، فانی کے معنی ختم ہو جانے کے، وہ چیز جو ایک دم فنا ہو جائے۔ جی ہاں دوستوں، چلیے جانتے ہیں کہ فانی صاحب آج زندگی کے تعلق سے کون سا شعر پیش کرنے والے ہیں۔ ہر نظر عمر گزشتہ کی ہے میت فانی، ہر نظر عمر گزشتہ کی ہے میت فانی، زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا، زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا۔ دوستوں بہت ہی گہرا شعر ہے، بہت ہی گہرائی ہے اس شعر میں۔ اس شعر کی گہرائی کو یوں سمجھیے گا کہ فانی صاحب کہتے ہیں کہ جو بھی لمحہ میں جی رہا ہوں وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، وہ فنا ہوتا جا رہا ہے، وہ مرتا جا رہا ہے، اور زندگی کے ہر لمحے کو میں نئے طریقے سے جیتا جا رہا ہوں۔ یعنی زندگی نام ہے مر مر کے جیے جانے کا، پرانے پاسٹ کو بھولتے جانے کا اور نئے فیوچر کی طرف بڑھتے جانے کا۔ بہت ہی خوبصورت شعر تھا دوستوں۔ تو چلیے دوستوں، اب مجھے اجازت دیجیے، میرے جانے کا وقت ہو چلا ہے۔ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات کروں گا۔ آج کی محفل کو یہیں برخاست کرتے ہیں۔ تو چلیے، آج کا یہ ایپیسوڈ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، اور اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کریں چینل کو۔ چلیے اجازت دیجیے اپنے دوست طلحہ کو۔ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی محفل منظومات کے اگلے ایپیسوڈ میں، فرام دا ہاؤس آف M&M اسپاٹ لائٹ۔